वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी मुल्तान में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। रिकॉर्ड बता रहा हूँ, ये अदाद व शुमार की बात है, कोई इल्ज़ाम तराशी नहीं है। अब इस अलहदा ADP के साथ फर्ज करें एक प्रोजेक्ट आता है, आएंगे प्रोजेक्ट, उसमें रुकावट आ जाएगी, ठेकेदार भाग गया, रेट्स तब्दील हो गए, स्टे ऑर्डर आ गया, जो पैसा रखा हुआ बजट में इस्तेमाल नहीं हुआ, उसमें अब फैसला हो गया है कि वो जो पैसा रीअप्रोप्रिएट होगा और किसी मुतबादिल मंसूबे पे लगेगा, वो जनूबी पंजाब के मंसूबे में लगेगा, आउट ऑफ जनूबी पंजाब नहीं जाएगा। ये है तब्दीली, यानी कि जो डेवलपमेंट फंड है वो एक्चुअली यूटिलाइज यहाँ होगा, वो यूटिलाइज यहाँ होगा, और उसकी यूटिलाइजेशन से ये जो बैकवर्डनेस का गैप है वो आहिस्ता आहिस्ता ब्रिज होना शुरू हो जाएगा। और इंशाअल्लाह मेरी कैलकुलेशन है कि एक दहाई में ये सिलसिला चलता रहे तो एक दहाई में जनूबी पंजाब की शक्ल ही बदल जाएगी, आपके शहर पहचाने नहीं जाएंगे इंशाअल्लाह। एक टाइम लगेगा, मैं गलत बात नहीं करूँगा, कम से कम एक दहाई लगेगी, अल्लाह करे कौन जिंदा होता है कब कौन नहीं होता, लेकिन इंशाअल्लाह मुल्तान के शहर, मुल्तान नहीं जनूबी पंजाब के शहरों की शक्ल में आपको नुमाया नजर आएगा। ये है तब्दीली। अब ये है मेरी जान सोच के बीज, ये है तब्दीली का कैटलिस्ट, तब्दीली का कैटलिस्ट। और कैटलिस्ट का लफ्ज़ भी अंग्रेजी का है, इसको भी डिक्शनरी में देख लीजिए का मतलब क्या है कि इसका इम्पैक्ट क्या होगा और इंशाअल्लाह हमारे इस इलाके पे कितनी बेहतरी आ सकती है। दुआ करें कि अल्लाह ताला इसमें बरकत अता फरमा दे। सर ये बताइए कि सऊदी का अभी दौरा किया है और फ़लस्तीन पर इस्राएली, आप बताएं, शुरू करें, कर दें। ओके, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आपके इल्म में है कि 3 रोज़ा दौरा था वज़ीर आज़म का, और क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर यह दौरा था, उस पर हम गए। और आप इस दौरे को इस तनाजुर में रखिए कि मीडिया में और बड़े कुछ कॉलम भी लिखे गए थे कि ओहो जी सऊदी अरब के साथ तो दूरियां हो गई, खिंचाई हो गई, ताल्लुकात में ये हो गया वो हो गया, और बहुत सी बातें की गई, मुझ पर भी जुमले कसे गए। बहरहाल ये सियासत है और इसके हम आदी हैं। बहरनौ अल्लाह ने उन सब चीज़ों को एक तरफ रख दिया। बड़ी सोची समझी स्कीम के तहत कुछ डिट्रैक्टर्स हैं जो एक वेज क्रिएट करना चाह रहे थे पाकिस्तान और सऊदी अरब के तारीखी ताल्लुकात में। उनके अज़ाइम खाक में मिल गए, उनके इरादों पर ओस पड़ गई, और एक मुस्तकबिल की सिमत तय हो गई। अब वो सिमत क्या है ये समझने की ज़रूरत है। उस सिमत में पहले क्या होता था, सऊदी अरब के साथ हमारे अच्छे ताल्लुकात थे, सियासी लेवल पर, स्ट्रेटेजिक लेवल पर अच्छे ताल्लुकात थे, लेकिन एक एडहॉक अरेंजमेंट था, यानी कि उस वक्त के फरमारवा, उस वक्त के वज़ीर आज़म के अंदर आपस में एक रब्त है तो चीज़ आगे चल पड़ी, नहीं है तो उसमें वो रफ्तार न रही। लेकिन अब जो हमने मुआहिदा किया है इसमें हमने एक इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट, एक मैकेनिज़्म तय कर लिया है जो कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने और क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने खुद उस पर दस्तखत किए हैं। उसको हम कहते हैं सऊदी पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक कोऑर्डिनेशन काउंसिल। ये सुप्रीम काउंसिल है। इसमें अब एक इंस्टीट्यूशनलाइज्ड एंगेजमेंट होगी, रेगुलर होगी, और उसके 3 पिलर्स तय हो गए। एक पिलर है उसका सिक्योरिटी एंड पॉलिटिकल पिलर, उसकी सरबराही और उस टीम को लीड करेगा पाकिस्तान का वजीर खारजा, जो भी होगा, मैं नहीं होऊंगा कोई और होगा, वो करेगा। दूसरा पिलर है उसका इकोनॉमिक आउटरीच, उसको लीड करेगा
पाकिस्तान का वज़ीर ख़जाना जो भी होगा, जिसमें इन्वेस्टमेंट्स आ जाएंगी, बायलैटरल ट्रेड आ जाएगी और चीज़ें आ जाएंगी। तीसरा पिलर उसका होगा कल्चरल एंड कम्युनिकेशन इंफॉर्मेशन का एक कोऑपरेशन, और उसकी सरबराही करेगा जो भी हमारा मिनिस्टर फॉर इंफॉर्मेशन एंड कल्चर होगा। ये 3 पिलर तय हो गए और उसके तहत ये अब मामलात आगे चलेंगे। जो हमने गुफ्तगू की उसके गुफ्तगू के 3 पहलू थे, क्योंकि आपने बड़ी तवज्जो से सुन रहे हैं तो मैं उसी तरह आपको बताना चाह रहा हूँ। जब हम गए, एक मीटिंग हुई जिसको हम कहते हैं डेलीगेशन लेवल टॉक्स, जिसमें वज़ीर आज़म थे, क्राउन प्रिंस थे और उनके अहम वज़रा थे सऊदी अरब के, और हमारी तरफ से हमारे जो वज़रा थे, जो वज़ीर आज़म के हमरा थे और आर्मी चीफ थे, वो उसमें मौजूद थे। उस नशिस्त के बाद एक और नशिस्त हुई जो थी 1-on-1, जिसमें वज़ीर आज़म थे और मोहम्मद बिन सलमान थे। उसके बाद एक जिसको कहते हैं ना स्मॉल ग्रुप मीटिंग हुई, जिसमें हमारी मीटिंग भी थी और डिनर भी था। उसमें हम 3 लोग थे हमारी तरफ से और 3 लोग थे सऊदी अरब की तरफ से। सऊदी अरब की तरफ से क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान थे, उनके वज़ीर दिफा थे और उनके वज़ीर इंटीरियर दाखिला वो थे। हमारी तरफ से वज़ीर आज़म इमरान खान थे, आर्मी चीफ जनरल बाजवा थे और मैं था। और वो हमारी स्मॉल ग्रुप मीटिंग हुई और उसमें हमने खुल कर बातें की। अल्लाह के फजल करम से कोई जो हमारे बायलैटरल इश्यूज़, हमारे इंटरनेशनल इश्यूज़, हमारे रीजनल इश्यूज़, उस पर बड़े अच्छे दोस्ताना माहौल में हमने एक दूसरे के नुक्ता नज़र को सुना और अपना नुक्ता नज़र पेश किया। उनकी जो डेवलपमेंट्स थी उन्होंने हमसे शेयर की, हमारी जो डेवलपमेंट्स, जो हमारी सोच थी, हमने उनकी खिदमत में पेश की। अब उस मीटिंग के बाद तय हुआ कि मैं और वज़ीर ख़ारजा एक और नशिस्त करें, और फिर रात के 12:15 बजे मेरी उनके वज़ीर ख़ारजा प्रिंस फैसल बिन फरहान अल सऊद से नशिस्त हुई, जो तकरीबन रात के 1:30 बजे तक चली। और उस नशिस्त के बाद हमने अपने जो हमने तबादला ख्याल किया, उनको बड़े सालों के बाद एक जॉइंट कम्युनिके की शक्ल देने के लिए गुफ्तगू का आगाज़ हुआ और उस पर हमारा इत्तफाक हुआ, और तकरीबन सहरी के वक्त के करीब वो हमारा आपस में मुआहदा तय हो गया। वो चली सहरी तक, और उसमें एक और चीज़ जो तय हुई वो भी आपको अर्ज कर दूं। उसमें भी 3 चीज़ें मैं आपसे शेयर कर दूँ। नंबर 1 कि ईद के बाद इंशाअल्लाह सीनियर ऑफिशियल्स का, सऊदी सीनियर ऑफिशियल्स का एक डेलीगेशन पाकिस्तान आएगा, और वो डेलीगेशन हमारे सीनियर लेवल के ऑफिशियल्स से दफ्तर ख़ारजा में मुलाकात करेगा और जो गुफ्तगू हुई उसको आगे बढ़ाएगा। नंबर 1, उस गुफ्तगू को बुनियाद बनाते हुए उनके वज़ीर ख़ारजा पाकिस्तान तशरीफ़ लाएंगे। 2 घंटों के लिए नहीं, मैंने इनसे कहा है कम से कम 2 दिन के लिए आएँ, ताकि तसल्ली से हम चीज़ों को आगे बढ़ाएं। और इंशाअल्लाह उन्होंने इस पर अपनी आमादगी का इजहार किया है और वो तशरीफ़ लाएंगे। और उस आमद पर हमने हद व खाल तय करने होंगे। वो जो हमारा इंस्टीट्यूशनल अरेंजमेंट तय हुआ, जिसका मैंने पहले जिक्र किया है, उसकी बुनियाद पर क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान दोबारा पाकिस्तान आएंगे।
ایک دوسرا بنیادی چیز طے ہوئی کہ ہم نے اپنی اس ریلیشن شپ کو ایک نئی سمت دینی ہے ٹورڈز اکنامک کوآپریشن. کشمیر کے مسئلے پہ اور مسئلے پہ سعودی عرب وغیرہ ہمارا ساتھ دیتے رہے, تاریخی طور پہ دیتے رہے, لیکن ہم نے اکنامک ہمارا فٹ پرنٹ ابھی بھی محدود ہے اور ہم نے اس کو ایک نئی ڈائریکشن دینی ہے اور اس کا ہم نے اصولی موقف ایک طے کر لیا. اس پر جو خوشخبری ہے عوام کے لیے وہ یہ ہے کہ کراؤن پرنس محمد بن سلمان نے سعودی عرب کی ترقی کے لیے ایک پلان بنایا ہے جس کو وہ کہتے ہیں ویژن 2030. 2030 یعنی کہ آج 2021 ہے نا, 2030. اس ویژن کے تحت انہوں نے جو انویسٹمنٹس کرنی ہے ان انویسٹمنٹس میں ان کو بے پناہ نئی مین فورس درکار ہوگی, لیبر فورس درکار ہوگی ان ملینز. اس پہ انہوں نے طے کیا ہے کہ وہ جو ہمیں فورس درکار ہوگی اس کے لیے ایک مخصوص کوٹا پاکستانیوں کے لیے ایک وقف کیا جائے گا, اور انشاءاللہ اس کے ذریعے میرا دل کہہ رہا ہے کہ انشاءاللہ لاکھوں پاکستانیوں کے لیے روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے سعودی عرب میں. اور میں بھائی اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ملک میں بے روزگاری ہے اور سرکاری ملازمتوں میں کتنے لوگوں کو آپ جگہ دے دیں گے, 100 کو, 1000 کو, 50 کو, کتنوں کو؟ یہ تو لاکھوں کی ضرورت ہے بھائی. یہ اس کے لیے ہمیں کوئی ایک بڑے پلان کی ضرورت ہے اور اس پلان کی طرف یہ بہت بڑا قدم ہے. ہاؤسنگ سیکٹر میں, کنسٹرکشن سیکٹر میں جو پیش رفت آپ پلان کر رہے ہیں اس کا ایک اور جز ہے, لیکن یہ میں آپ کو فارن پالیسی ریلیٹڈ کر رہا ہوں. اسی طرح کویت کے ساتھ ہمارا بہت عرصے سے مسئلہ پھنسا ہوا تھا ویزوں کا. اللہ کے فضل و کرم سے وہ بھی طے ہو گیا. کویت کے وزیر خارجہ سے میری نشست ہوئی, طے ہو گیا, اور اب انہوں نے کہا ہے کہ سب کچھ طے ہو گیا ہے, آپ کے وزیر داخلہ آئیں, کویت آئیں اور آ کے معاہدے پہ سائن کر دیں اور وہ ویزوں کا ایشو بھی ریزالو ہو جائے گا. اور کویت کے میں جو پاکستانی تھے, جو فیملیز تھیں جو عرصہ دراز سے مشکلات میں تھے, ان کا مسئلہ حل ہو گیا. اسی طرح ایران میں آپ حیران ہوں گے کہ 12 سال سے پاکستانی کنو کی ایکسپورٹ پر پابندی لگی ہوئی تھی. 12 سال سے, اس میں 5 سال نون کے بھی آ گئے, 5 سال پی پی کے بھی آ گئے. 12 سال سے اللہ کے فضل و کرم سے اس پابندی کو ہٹانے میں مجھے کامیابی ہوئی اور اب ایران میں پاکستان کا کنو جا سکے گا. انہوں نے قطعاً ہٹا دی. اب اس کا امپیکٹ آپ دیکھ لیں سرگودا پر, فیصل آباد پر, ٹوبے پر, اپنا آپ کا بھلا بھلوال پر, شاہ پور, ان سب علاقوں میں جہاں جہاں کنو, جی اس کا امپیکٹ کیا ہوگا اس کا اندازہ آپ لگا سکتے ہیں. تو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ ہماری پیش رفت ہوئی ہے سعودی عربیہ میں. 5 ہمارے معاہدے ہوئے ہیں, ان پہ ہم نے دستخط کیے ہیں. ایک وزیر اعظم نے, 2 وزیر داخلہ نے اور 2 میں نے. ان کو 5 میں سے ایک جو قابل ذکر ہے, اس پر ذکر کرتا ہوں, جس پہ میں نے دستخط کیے, وہ ہے کہ سعودی عرب نے $500 ملین مزید پاکستان کو دینے کا فیصلہ کیا ہے. کن مدوں میں؟ ہائیڈرو پاور پروجیکٹس, تاکہ جو ہمارا بجلی کا امبیلنس ہو گیا تھا پچھلے ان 2 دوروں میں, اور ہم نے انحصار شروع کر دیا تھا تھرمل پر, جو مہنگی بجلی ہے جس کا بوجھ لوگوں پہ پڑا ہے اور پڑ رہا ہے, اس سے نجات حاصل کرنے کے لیے ہم پن بجلی اور رینیوبل بجلی کی طرف جائیں, یعنی کہ سولر, ونڈ اینڈ ہائیڈرو, تاکہ ہمارا جو امبیلنس جو ہو گیا ہے وہ درست ہو اور بجلی پاکستان میں بتدریج سستی ہو. اور اس کا امپیکٹ جو ہماری معیشت پہ ہوگا اس کا اندازہ آپ پڑھے لکھے لوگ ہیں لگا سکتے ہیں. انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہوگی, آپ کے جو واٹر ریسورسز پروجیکٹس ہیں ان میں انویسٹمنٹ ہوگی. تو یہ ایک اور چیز طے ہوئی ہے. یہ تو ہو گیا جس کو کہتے ہیں نا ایک آفیشیل سیگمنٹ آف دا وزٹ. اس کا ایک دوسرا سیگمنٹ تھا جو کہ میں سمجھتا ہوں
ریلیجس تھا، اور اس کے میں ہم جتنا شکریہ ادا کریں ان کا کم ہے کہ ماہ رمضان کے مہینے میں 27ویں کی شب روضہ رسول پر حاضری اور آپ کے حجرہ شریف میں داخلے کی اجازت، یہ ہم جیسے گناہ گاروں کو نصیب ہو گئی، جس کا میں جتنا شکر کروں اس قابل نہیں ہے جو حضور کی نظر ہو گئی، ان کی اجازت کے بغیر کوئی داخل قدم نہیں رکھ سکتا۔ آپ کوئی ہو جائے، بڑے سے بڑے کیوں نہ ہو جائے، کروڑوں مسلمانوں گزرے ہیں، کروڑوں شہنشاہ گزرے ہیں، کروڑوں پریزیڈنٹس اور وزیر اعظم ہو گزرے ہیں، لاکھوں ہو گئے گے، لیکن داخلے کی اجازت جب تک حضور کی منشا نہ ہو کوئی نہیں دے سکتا۔ وہ ان کی قبولیت تھی کہ ہم گناہ گاروں پر ان کی نظر پڑ گئی اور وہاں حاضری مل گئی ایک، اور وہاں الحمدللہ پاکستان کے لیے دعاؤں کا موقع ملا۔ پاکستان کو مشکلات سے نکالنے کے لیے اللہ کے حبیب سے درخواست کی گئی، اللہ قبول کر پائے، وہ قبول فرمائے۔ اس کے ساتھ اگلے روز 27ویں روزے پر خانہ کعبہ کے دروازے کھلے اور خانہ کعبہ میں اندر داخلے کی اجازت ملی۔ آپ ذرا ریسرچ کر لیں کہ کتنی مرتبہ پہلے 27 رمضان کو خانہ کعبہ کا دروازہ کھلا ہے، ذرا چیک کر لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے نوافل کا موقع عطا فرمایا اور ہم ان کے شکر گزار ہیں۔ اللہ کی رحمت، سعودی حکام اور میں ذاتی طور پر عمران خان کا بھی شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ان کے وفد میں نہ ہوتے تو موقع نہ ملتا، اس موجود ہم جیسے گناہ گاروں کو بھی موقع مل گیا اور وہ حاضری ہوگی۔ وہاں بھی اللہ کے فضل و کرم سے ملک و ملت کے لیے جو کر سکتے تھے دعا وہ کرنے کی کوشش کی۔ اگلی چیز، اسی روز عمرے کے بعد ہماری ایک اہم میٹنگ ہوئی ہے اور یہ آپ کے نظر میں کرنا چاہتا ہوں سیکرٹری جنرل OIC سے۔ سیکرٹری جنرل OIC سے دو باتیں کی عمران خان نے۔ نمبر ایک، مسجد الاقصی کا قبلہ اول کا 27 کی رات کا واقعہ ہو چکا تھا، میڈیا میں رپورٹ ہو چکا تھا، ہمیں اس پر بے پناہ تشویش، درد، کرب تھا ہے۔ تو عمران خان صاحب نے امت مسلمہ کی جذبات کی عکاسی کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ ہمیں اس پلیٹ فارم پر امہ کو یکجا کرنے کی ضرورت ہے۔ اکیلے ہم آواز اٹھائیں گے، اٹھا سکتے ہیں، اس پہ کوئی بندش نہیں ہے، لیکن اس آواز کو وہ وزن نہیں ملے گا جب تک ہم یہ 57 کے 57 ممالک مل کے آواز اٹھائیں گے تو آپ کی آواز کو نوٹس کیا جائے گا۔ اکیلا پاکستان، اکیلا سعودی عرب، اکیلا ترکی، اکیلا ایران، اکیلا ملیشیا، اکیلا انڈونیشیا کچھ نہیں کر سکتا۔ جب مل کے کریں گے تو وزن آئے گا۔ چنانچہ اس پر غور کیا جائے۔ اور دوسری چیز جو ہم نے وہاں اٹھائی وہ تھی ناموس رسالت اور حضور کی شان میں جو گستاخانہ خاکے اور گستاخی کی جو ایک مغرب کی ایک مغرب ساری نہیں، مغرب کا ایک محدود ایکسٹریمسٹ طبقہ ہر جگہ ہوتا ہے، وہ ایکسٹریمسٹ طبقہ جو ہمارے جذبات کو مجروح کرتا ہے اپنی حرکتوں سے، اس پر اسلامو فوبیا کے خلاف کمبیٹ کرنے کے لیے ایک مشترکہ محاذ، اس کے لیے وزیر اعظم کو موقع ملا ان سے بات کرنے کا۔ دوسری نشست ہماری ہوئی سیکرٹری جنرل مسلم انٹرنیشنل مسلم لیگ کا، جو ان کی آرگنائزیشن ہے، NGO ہے، اور ان سے ہم نے کہا کہ یورپ میں اس وقت 65 ملین مسلمان بستے ہیں، 65 ملین مسلمان یورپ میں رہتے ہیں، فرانس میں، برطانیہ میں، آپ کا بھلا ہو اٹلی میں، مختلف ممالک میں۔ ان کو
بھی متحرک کیا جائے. وہ ریسرچ کرتی ہے, یہ جو آرگنائزیشن ہے ریسرچ کرتی ہے, انالیسس کرتی ہے, گائیڈنس دیتی ہے, انٹلیکچوئلز ہیں, دانشور ہیں, علماء ہیں اس میں, تو وہ ان کی رہنمائی کرے تاکہ ان ممالک کے اندر جو لوگ رہ رہے ہیں, مثلا ہم پاکستان میں بات کرتے ہیں, لیکن جو اٹلی کے اندر بیٹھا ہے مسلمان, جو فرانس کے اندر بیٹھا ہے مسلمان اور ان کی شہریت بھی ہے, جب وہ بھی ہمارے ساتھ ہم کلام ہو جائیں گے تو ہماری بات وزن بڑھ جائے گا. ہم یہاں جلوس نکالتے رہیں, ایک دوسرے کو مارتے پیٹتے رہیں, اس سے حاصل کچھ نہیں ہوگا. اپنی املاک جلاتے رہیں, ایک دوسرے پہ ہم کافر کے فتوے لگاتے رہیں, اس سے حاصل کچھ نہیں ہوگا جو مقصد ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں. تو ہمیں ایک بڑی دانش مندی سے ایک حکمت عملی مرتب کرنی ہوگی, اور اس میں یورپین مسلمز کو اور امہ کو ایک جوائنٹ ایفرٹ کرنا ہوگا. اس پہ تبادلہ خیال ہوا اور اس کے لیے ہم نے ایک لاہ عمل مرتب کیا ہے. میں آپ کو یہ بھی عرض کرتا چلوں, میرے ذمہ داری لگائی گئی وزیر اعظم نے, اور میں اب آپ کے سامنے شیئر کرنا چاہتا ہوں. میں ایران گیا اور ایران کے وزیر خارجہ سے اس موضوع پر میری مفصل گفتگو ہوئی, اور ان میں ایران کے صدر سے بھی, اور انہوں نے ہمارے موقف کی تائید کی. میں ترکی گیا اور ترکی کے وزیر خارجہ سے اور ان کے صدر اردوغان کی سوچ اور ہماری سوچ میں عین مطابقت پائی گئی. میں نے واپسی پہ آ کر انڈونیشیا, جو اس وقت سب سے آبادی کے لحاظ سے دنیا کا سب سے بڑا مسلم آبادی کا ملک ہے, ان کی وزیر خارجہ خاتون ہیں, ان سے میری بات ہوئی, اس بہن میری سے, اور انہوں نے کہا کہ بالکل ہم آپ کی اس سوچ سے متفق ہیں. اور پھر میری سعودی عرب میں سعودی وزیر خارجہ سے بات ہوئی کہ اس کو اب آگے لے کے کیسے چلنا ہے. ہم اس کا ایک پلان اور ایک حکمت عملی مرتب کر رہے ہیں. یہاں آنے سے پہلے 28ویں کی رات ترکی کے وزیر خارجہ کا مجھے فون آیا مکہ سے, اور انہوں نے کہا کہ میری کل گزری ہے, میری سعودی وزیر خارجہ سے ملاقات ہے, اور ہم نے یہ چیزیں جو ہم نے طے کی تھی, ہم نے اس کو ڈسکس کرنا ہے. انہوں نے 2 پرپوزل رکھے الاقصی کے حالات کو سامنے رکھتے ہوئے کہ ہم وہاں میں یہ پرپوز کروں گا. کیا؟ ایک کہ ہنگامی ایک منسٹریل اجلاس بلایا جائے OIC کا, پاکستان اینڈ دا پیپل آف پاکستان اینڈ دا گورنمنٹ آف پاکستان از ود یو, اور ان دونوں جو آپ نے جو اقدامات جس کی آپ نے تجویز رکھی ہے, پاکستان آپ کا ساتھ دے گا, اور پاکستان بالکل علم اٹھا کے آپ میدان میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوگا. یہ ہمارے عقیدے کی بات ہے, یہ انسانی حقوق کی بات ہے, یہ انٹرنیشنل لاء کی بات ہے, یہ ایک اپارتھائڈ رجیم کو چیلنج کرنے کی بات ہے, اور وہ ہم کرنے کے لیے تیار ہیں. تو یہ بھی سچویشن ہے. انشاءاللہ اس چیز کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم نے آگے بھی بڑھنا ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ میں نے پوری میٹنگ کا خلاصہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں. یہ بتائیے گا کہ آپ کے بڑے اچھے سے یہ اس کا تھوڑا سا مینشن کیجیے گا شعبوں میں سعودی عرب میں پاکستان میں انویسٹمنٹ ہے, جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ بزنس کمیونٹی کے میں عرض کر رہا ہوں میں نے اشارتاً کہہ تو دیا کہ ہمارا پہلا فوکس ہے رینیوبل انرجی, بجلی کی قیمتوں کو کم کرنے کے لیے. لیکن نا ہوا سے تو کم نہیں ہوگی نا, بیانوں سے تو کم نہیں ہوگی نا, اس کے لیے پلاننگ کرنی پڑے گی, اس کے لیے آلٹرنیٹ ارینجمنٹس کرنا ہوگا. آلٹرنیٹ ارینجمنٹ کیا ہے؟ رینیوبل انرجی. تو اس پر فوڈ سیکیورٹی, اور میری یہ جو میں گیا وہاں ابو دھابی کے وزیر خارجہ سے بھی بات ہوئی فوڈ سیکیورٹی پر, کہ کس طرح پاکستان جن کی جغرافک پروکسیمٹی ہے گلف کے ساتھ, قربت ہے, 1.5 گھنٹے کا سفر ہے, 2 گھنٹے کا سفر ہے بائی ایئر, ہم کس طرح ان کی فوڈ سیکیورٹیز کو بیٹ کر سکتے ہیں. تو فوڈ سیکیورٹی, انرجی پروڈکٹس, انویسٹمنٹس,
को कैसे प्रमोट करना है, उधर और इधर, मैन पावर एक्सचेंज, अब्जॉर्प्शन, वहाँ इन पर फोकस होगा। सर फ़लस्तीन के हवाले से सऊदीया की जो है ना पॉलिसी और उसकी सोच जो है ना कुछ और है, ईरान की सोच और नहीं कुछ और नहीं है। नहीं नहीं जाहिर साहब, आप जो कल रात सऊदी मिनिस्ट्री ने एक मरासला जारी किया है, आप एक नज़र उस पर डालिए, और उन्होंने इजराइल फोर्सेस के वाक़यात को पूरी तरह कंडेम किया है, पूरी तरह, कोई इसमें अभाम नहीं है। और इंशाअल्लाह मेरी आज ही कोशिश है कि मैं मज़ीद तुर्की के और सऊदी अरब के वज़ीर ख़ारजा से मज़ीद बात करूँगा, ताकि जो कल का इजलास हुआ है उसकी रुएदाद भी मैं उनसे हासिल कर सकूँ। देखिए, अर्ज़ ये है, शहबाज शरीफ साहब तो बाहर जाने की उनकी कोशिश है। हम समझते हैं कि उन्हें केसेस को फेस करना चाहिए, और उनका थोड़ा सा मसला ये पैदा हो गया कि तिब्बी बुनियादों पर उन्होंने नवाज शरीफ साहब के बाहर जाने की इजाज़त मांगी। आपको याद होगा, एक बहुत हाइप क्रिएट की गई टेलीविज़न पर, अखबारात में कॉलम के जनाब के इंसानी जानों को आप ख़तरे में ना डालें, प्लेटलेट्स इतने चले गए, इतने गिर गए, इतना मसला पैदा हो गया। आपके सामने है, ताज़ी बात है, कोई पुरानी बात नहीं है। उसकी आड़ में प्रेशर बिल्ड किया गया, और उस प्रेशर के बाद हुकूमत ने इंसानी बुनियादों पर फैसला किया और उनको जाने की इजाज़त दे दी। शहबाज शरीफ साहब ने गारंटी दी, किसको? अदालत को, हमें नहीं, अदालत को, कि वो अपने इलाज के बाद वापस आ जाएंगे। वो गारंटी कहाँ गई? हवा में उड़ गई। अल्लाह ने उनको सेहत दे दी, और अल्लाह उनको सेहत याब करे। हम किसी की तकलीफ में, हमें किसी को खुशी नहीं होनी चाहिए, कल को हमारे साथ भी हो सकती है, ठीक है। लेकिन वो सब एक्टिविटी कर रहे हैं, बयानबाजी कर रहे हैं, जलसों को खिताब कर रहे हैं, पीडीएम के इजलासों में वो इंटरेस्ट ले रहे हैं, तो पाकिस्तान में बैठ के भी हो सकता है ना। वो अपने केसेस को भी फेस कर सकते थे। शहबाज शरीफ साहब जवाब दे हैं कौम को, अदालत को, कि कहाँ गई उनकी गारंटी, कहाँ है वो बयान हल्फिया। और अदालत इसका नोटिस ले, हम समझते हैं इसका नोटिस लेना चाहिए कि वो जो उनका वादा था वो ईफा हुआ, न हुआ, और न हुआ तो क्यों ना हुआ। अब जवाब बनाया जा रहा है उनकी तबीयत की नासाजी का। अल्लाह उनको भी सेहत दे। मुझे एहसास है कि वो एक मर्ज में मुब्तला रहे हैं। सवाल ये है, क्या पाकिस्तान में लाखों की तादाद में और ऐसे पेशेंट्स नहीं हैं जो उसी मर्ज में मुब्तला हों और ज़ेर इलाज हों? अल्लाह के फजल चलते फिरते हैं, मतलब है उनकी, आपने देखा उनके बयान सुने, कल भी वो इस्लामाबाद में फिर रहे थे, एक्ट कर रहे थे, मीटिंग्स कर रहे हैं, सरबराही कर रहे हैं। कोई खुदा ना खास्ता कोई ऐसी सीरियस हालत नहीं है कि जो मतलब बिस्तर पर हो, अल्लाह ना करे। तो ऐसी इमरजेंसी नहीं है। तो अगर ऐसी इमरजेंसी नहीं है तो किस बुनियाद पर वो पिछली गारंटी का जवाब भी नहीं देते, और वापसी का कोई पक्का भी नहीं पता कि ये भी चले जाए। और फिर क्या होगा? फिर यही मीडिया और फिर आप लोग हम पे उंगलियां उठाएंगे, ओहो हो, ये तो कोई मुकमुका हो गया। मुकमुका का इल्ज़ाम फौरन लग जाता है कि जी एक नवाज शरीफ साहब भी किसी मुकमुका के तहत बाहर गए, और ये एक नया मुकमुका तय हो गया, और ये भी बड़े चले गए। हम कौम को ये बताना चाहते हैं कि हमारी हुकूमत तहरीक इंसाफ किसी मुकमुका के लिए तैयार नहीं है, पर यह जिम्मेदारी सिर्फ हमारी है। क्या और इदारों ने भी इस पर अपना किरदार अदा करना है? क्या अदलिया को भी अपनी जिम्मेदारियां संभालनी है? क्या करप्शन के खिलाफ आवाज सिर्फ इमरान खान ने ठेका लिया हुआ उठाने का? पाकिस्तान के वसाइल मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ आवाज सिर्फ इमरान खान ने उठानी है और किसी ने नहीं उठानी? और मुल्क जो तकरीबन दिवालिया हो चुका था, उसका आसरा सिर्फ हमने उसको देना है? नहीं, अकेले हम नहीं दे सकते। ये एक कौमी एफर्ट है। करप्शन के खिलाफ जहाद एक कौमी फरीजा है, सबको मिलकर करना होगा।
हर इंस्टीट्यूशन को अपनी जिम्मेदारी निभानी होगी। एग्जीक्यूटिव को अपनी निभानी है, मुकन्नना को अपनी निभानी है, अदलिया को अपनी निभानी है, नैब को अपनी निभानी है। अपना अपना रोल मुतय्यन है और उस रोल के तहत इनको आगे बढ़ना चाहिए। और कौन नहीं बढ़ रहा? कौम देख रही है, कौम नोटिस ले रही है। हम रिकॉर्ड पे हैं कि हम जो कर सकते हैं कानूनी तकाज़ों से हम करेंगे। अच्छा शादी ये बताएं कि शहबाज शरीफ की पटिशन के हवाले से उसने दायर की फ़ौरन फैसला आ जाता है, लेकिन एक अरसा दराज से बड़ी अदालत में PP 217 का फैसला पड़ा है। जी उसमें भाईजान, रुकावट क्या शहबाज शरीफ पटिशन दायर करते हैं बहल जाने के लिए, अदालत फ़ौरन फैसला दे देती है, जबकि एक बड़ी अदालत में अरसा दराज से PP 217 का फैसला पड़ा है, उसमें रुकावट किस चीज़ की है? वो फैसला क्यों नहीं आ रहा? ये जवाब मैं नहीं दे सकता, अदालत दे सकती है। ये सवाल अदालत से कीजिए, सुप्रीम कोर्ट में जाइए सवाल कीजिए, मैं नहीं दे सकता। यूरोपीय यूनियन की जानिब से पाकिस्तान पर जो गुज़िश्ता दिनों में एहतजाज हुआ उस हवाले से पाबंदियों की प्रपोज किया गया, आपका क्या मौक़िफ़ है? फॉरेन ऑफिस ने क्या किया इस हवाले से कि उनको किस तरह से एंगेज किया जा रहा है यूरोपीय यूनियन? हमने पहली बात तो है जो रेजोल्यूशन आया है वो रिकमेंडेटरी नेचर का है, बाइंडिंग नहीं है। तमीज़ समझ गए ना आप? समझ गए? ओके। जब ये समझ गए तो फिर हमने क्या किया? हमने जो यूरोपियन यूनियन की एम्बेसडर है इस्लामाबाद, उनको दफ्तर खारजा मदऊ किया और अपना नुक्ता नज़र पेश किया। और उस नशिस्त के बाद जो यूरोपियन यूनियन की यहाँ एम्बेसडर हैं उन्होंने उस पर अपना ट्वीट किया, अपने मौक़िफ़ का उन्होंने ट्वीट किया। आपसे गुजारिश है ज़रा वज़ीर ख़ारजा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उनकी जानिब से ये कहा गया कि सऊदी अरब से मुआशी ताल्लुकात को एक सम देनी है। कुछ अनासर सऊदी अरब से ताल्लुकात ख़राब करना चाहते थे, इन अनासर की तमाम तर कोशिशें नाकाम हो गई हैं।